чтобы я ему ответил. इंफॉर्मेशन अब के नाजरीन अस्सलामु अलैकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। नाजरीन करामी, रूस का अमेरिका यूक्रेन पर तबाहकुन हमला, पाकिस्तानी फ़ौज मुकम्मल तौर पर तैयार। जनरल आसिम मुनीर का बड़ा बयान सामने आ गया। तीसरी आलमी जंग, रूस का अमेरिकी हथियारों पर हमला, चीन भी मैदान में आ गया। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं कि रूस का अमेरिका यूक्रेन पर तबाहकुन हमला सामने आ चुका है। कहा जा रहा है कि पाकिस्तानी फ़ौज की मशकें सामने आई हैं रूस के साथ, और ये मशकें पाकिस्तान और रूस की मुसलसल 6 से 7 साल के दौरान बढ़ी हैं, और हर साल ये मशकें होती हैं। लेकिन अब कहा जा रहा है कि ये मशकें क्यों हो रही हैं, इससे पूरा अमेरिका कांप गया है। तीसरी आलमी जंग का इफ्तिताह होने वाला है, और रूस का अमेरिकी हथियारों पर भी हमला सामने देखने में आ रहा है। तफसीलात के मुताबिक कहा जा रहा है कि इस वक्त दुनिया का अमन शदीद ख़तरे में पड़ गया है। रूस के एटमी मिसाइल मैदान में आ चुके हैं। रूस ने यूरोप पर बड़े हमले का ऐलान कर दिया है, और रूस ने अमेरिका पर भी बड़े हमले का ऐलान कर दिया है। यूक्रेन के दर्जनों इलाकों पर रूसी बमबारी जारी और सारी है। हालात इंतहाई संगीन हो चुके हैं, और इसके अलावा कहा जा रहा है कि रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग ने पूरे यूरोप और दुनिया को हिला कर रख दिया है। इस जंग ने न सिर्फ यूरोप बल्कि आलमी ताकतों के दरमियान नई सफ़बंदियाँ पैदा कर दी हैं। रूस ने एटमी ताकत का मुजाहरा करते हुए यूरोप पर हमले की धमकी दी है, जिससे दुनिया भर में खौफ व हरास फैल चुका है। रूस और यूक्रेन के दरमियान तनाज़ा कई सालों पर मुहित है, और ये तनाज़ा शिद्दत इख्तियार करता आ रहा है। कहा जा रहा है कि 1991 में जब सोवियत यूनियन टूटा, उसके बाद से यूक्रेन को रूस अपना हिस्सा समझता है। रूस ने 2014 में क्रीमिया का इल्हाक किया। डोंबास की जंग ने इस तनाज़े में मज़ीद शिद्दत दी, और हालिया बरसों में दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात इंतहाई कशीदा से कशीदा तर होते जा रहे हैं। नेटो और मगरबी ममालिक की यूक्रेन में मुदाखलत ने रूस को इश्तियाल दिलाया है। रूस ने नेटो की तोसी को अपने दिफा के लिए ख़तरा समझा। यूक्रेन को नेटो का हिस्सा बनने से रोकने के लिए सख्त इक़दाम किए। हालिया दिनों में रूस ने यूक्रेन पर शदीद किस्म के हमले किए हैं, जिसमें दर्जनों इलाके निशाना बने हैं। रूस के पास दुनिया का सबसे बड़ा एटमी हथियारों का ज़ख़ीरा मौजूद है। इसकी एटमी सलाहियतों में बैनुल बर्राज़मी बैलिस्टिक मिसाइल, सब में रेंज लॉन्च मिसाइल, जदीद एटमी बम शामिल हैं। रूस ने हालिया दिनों में इन मिसाइलों को मैदान में लाकर दुनिया को खबरदार किया था कि वो किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने अपने एक खिताब में कहा था कि रूस अपने दिफा के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेगा। यूरोप को खबरदार किया था कि वह रूस को मुश्तिल ना करे। पुतिन के इस बयान ने आलमी सतह पर खौफ व हरास फैला दिया, और माहिरीन का कहना है कि यह जंग किसी भी वक्त एटमी जंग में तब्दील हो सकती है। रूसी अफवाज ने यूक्रेन के दर्जनों इलाकों पर शदीद किस्म की बमबारी की है। फ़ज़ाई हमलों में रिहायशी इलाके, अस्करी तनसीबात और सनती मराकज़ निशाना बने हुए हैं। रूस के जंगी तैयारे ताबड़तोड़ बमबारी कर रहे हैं, और यूक्रेन को शदीद नुकसान पहुँचा है। कीव, मारियोपोल, खार्किव और दीगर बड़े शहरों में रूसी बमबारी के नतीजे में हज़ारों लोग बेघर होकर रह चुके हैं। कहा जा रहा है कि रूस और चीन भी मैदान में आ चुके हैं। चीन रूस का साथ देने के लिए अपने जंगी तैयारे, अपने मिसाइल और अपने ख़तरनाक तरीन
جو کہ ان کے ٹینک ہیں وہ جو ہے شامل کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان بھی اس موقع پر میدان میں آ چکا ہے۔ پاکستان اور روسی افواج کی مشترکہ جو مشقیں ہیں وہ اس ٹائم ہو رہی تھیں اور اب اختتام پذیر ہو گئی ہیں۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان اور روس کی افواج کی مشترکہ مشق 2007 اختتام پذیر ہو چکی ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق کہا جا رہا ہے کہ یہ طویل مشق 2 ہفتوں سے زیادہ مشق پر ہوئی تھی۔ مشق میں پاک فوج کے خصوصی دستے اور روسی جنگ فوج کے تمام 54 رینک نے حصہ لیا۔ مشق کی اختتامی تقریب نیشنل کنزرویٹو سیکریٹری میں منعقد ہوئی، جس کے مہمان خصوصی انسپکٹر جنرل ٹریننگ اینڈ ایوییشن لیفٹیننٹ جنرل فیاض حسن شاہ تھے۔ ISPR کے مطابق تقریب میں روسی سفیر البرٹ پیکوروکو سمیت اعلیٰ شخصیات بھی شریک تھیں۔ ISPR کے مطابق مشق کا مقصد مشترکہ تربیت کے ذریعے پیشہ ورانہ مہارتوں کو مزید نکھارنا ہے۔ 12 ہفتہ مشق دوست ممالک کے درمیان تعلقات، فوجی تعلقات کو مزید فروغ دے گی۔ ترجمان پاک فوج نے مزید بتایا کہ مشن میں حصہ لینے والے فوجی دستے مستقبل میں باہمی مہارت اور تجربے سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ روس اور پاکستان کے جو ممکنہ تعاون پر عالمی سطح پر مل جل رد عمل دیکھنے میں آ رہا ہے۔ امریکہ اور یورپ نے اس تعاون پر شدید تشویش کا بھی اظہار کر دیا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ یہ تعاون خطے کے لیے خطرہ بن سکتا ہے، جبکہ چین اور دیگر اتحادی ممالک نے اس کو عالمی سیاست میں ایک نیا موڑ قرار دیا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ روس اور پاکستان کا یہ تعاون عالمی سطح پر طاقت کے توازن کو تبدیل کر سکتا ہے۔ پاکستان، چین اور روس کے اتحاد عالمی سیاست میں طاقت کے توازن کو بدل سکتا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ امریکہ اور نیٹو اس تنازع میں براہ راست شامل ہیں اور وہ روس کے خلاف سخت موقف اپنائے ہوئے ہیں۔ تاہم روس کی جانب سے پاکستان اور چین کے ساتھ تعاون نے نیٹو کے لیے ایک نیا چیلنج پیدا کر دیا ہے۔ نیٹو ممالک کو اب اپنی حکمت عملی پر غور کرنا ہوگا تاکہ وہ روسی اتحاد کا مقابلہ کر سکیں۔ روس نے یورپ پر بڑے حملے کی دھمکی دی ہے۔ ولادیمیر پوٹن نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ اگر نیٹو اور یورپی ممالک نے روس کے معاملات میں مداخلت جاری رکھی تو روس کے پاس کوئی اور راستہ نہیں بچے گا سوائے بڑے پیمانے پر حملے کا۔ یورپ کے بڑے شہروں میں خوف و ہراس اس وقت پھیلتا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ یورپ پر روس کاری ضربیں لگانے کے لیے تیار ہے۔ روس کے ایٹمی میزائل یورپ کے کسی بڑے شہر کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ برلن، پیرس، لندن اور دیگر بڑے شہر ممکنہ حملوں کے نشانے پر ہیں۔ یورپی حکومتیں اپنی دفاعی تیاریاں مکمل کر رہی ہیں۔ روس کے ایٹمی میزائل یورپ پر حملے کی دھمکی، یوکرین پر بمباری، پاکستان سے مدد کی درخواست نے عالمی سیاست کو ایک نئے موڑ پر لا کھڑا کیا ہے۔ کیا یہ صورتحال ایک عالمی جنگ کی طرف جا رہی ہے یا سفارتی کوششیں اس تنازع کو حل کرنے میں کامیاب ہوں گی؟ پاکستانی فوج کی تیاری، روسی طاقت اور عالمی رد عمل اس صورتحال کو مزید پیچیدہ بنا رہی ہے۔ اس کے علاوہ مزید کیا کہا جا رہا ہے؟ مزید یہ کہا جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں دیکھنا ہوگا کہ یہ عالمی طاقتیں اور اس جنگ کو روکنے میں کامیاب ہوتی بھی ہیں یا نہیں ہوتی ہیں۔